किसी भी सियासी वर्कर को दूसरे सूबों में रंगबाजी करने से शहीदों के साथ यकजहती का इजहार नहीं होता। अफरीदी साहब आए, मैं तो उनको इनवाइट करूंगा, साथ बैठ के बलकबा वगैरह खा लेंगे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि वो अफवाज पाकिस्तान को साथ लेकर दहशतगर्दी के खिलाफ लीड कर रहे हैं। दहशतगर्दी एक नासूर है, इसको जड़ से उखाड़ना कौमी फरीजा है। जब प्राइम मिनिस्टर साहब ऑपोजिशन लीडर थे तो उन्होंने कहा कराची का हक है वफाकी हुकूमत को देना चाहिए, आज वो कुछ नहीं करा। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत तमाम को एतमाद में लेकर एक वाज़ेह पॉलिसी बनाई जाए तो पायदार अमन में अहम किरदार अदा करेंगे। सदर ममलिकत आसिफ जरदारी, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ हुकूमत की तरफ से मुज़ाकरात ये 3 लोग करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत पराचा। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल आफरीदी कल कराची जा रहे हैं। सिंध हुकूमत ने उनको सरकारी प्रोटोकॉल देना है और वज़ीर आला सिंध उनकी तवाज़ो भी करेंगे, लेकिन उनको जलसे की इजाज़त नहीं दी गई। सुहेल आफरीदी एक ऐसे वक्त में कराची जा रहे हैं जब MKM पाकिस्तान ने कराची बचाओ मुहिम का आगाज़ कर रखा है। पंजाब की वज़ीर इत्तलात उज़मा बुखारी ने तो एक नया तनाज़ा पैदा कर दिया कि सुहेल आफरीदी TTP को दहशतगर्द नहीं कहते, लेकिन आज PTI की मरकज़ी क़यादत ने दहशतगर्दी को एक नासूर करार दिया। साथ साथ ये भी तजवीज़ दे दी कि हुकूमत उनको साथ मिलाकर दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ 5 से 10 साला पॉलिसी बनाए। हम इन मौज़ूआत पर बात करेंगे। 3 अहम मेहमान हमारे रूबरू होंगे। वज़ीर ममलिकत बराए कानून व इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक साहब हमारे रूबरू होंगे। मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल PTI बैरिस्टर सलमान अकरम राजा साहब। और प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। इस वक्त सिंध के वज़ीर इत्तलात शर्जील इनाम मेमन साहब हमारे रूबरू हैं। बहुत शुक्रिया मेमन साहब, आपने वक्त दिया। सुहेल आफरीदी कल कराची पहुंच रहे हैं, आप लोगों की क्या तैयारी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जी शौकत साहब, हमारी कोई तैयारी नहीं है। मतलब जैसे मेहमान आता है तो उनकी मेहमान नवाजी होगी और गवर्नमेंट उनको जो भी एक आईनी उनका पास एक ओहदा है, आईनी ओहदे के हिसाब से उनको प्रोटोकॉल देगी। जो चीज़ें उनके प्रिविलेजेस में हैं वो प्रिविलेजेस उनको यहाँ पे हासिल होंगे और उनको हम वेलकम करते हैं। मोस्ट वेलकम जी। अपना उनका मुल्क है, अपने मुल्क का एक सूबे में वो आ रहे हैं, तो अच्छी बात है। अच्छी बात है, आप उनको वेलकम कर रहे हैं। पंजाब गए थे तो तनाज़ा पैदा हुआ, ये फिर आपके यहाँ आने से कुछ तब्दीली आएगी? देखिए, मेरे जहाँ तक नॉलेज में तो एक उनकी मीटिंग प्लान्ड है चीफ मिनिस्टर साहब से, तो मोस्ट वेलकम जी, अच्छी बात है। उसमें मतलब इतनी आई डोंट अंडरस्टैंड व्हाई इतनी हम उसको हाइप दे रहे हैं उस पूरी ट्रिप को। एक चीफ मिनिस्टर है, दूसरे सूबे में आ रहा है, सर रोजाना कभी बलूचिस्तान के चीफ मिनिस्टर आते हैं, सिंध के चीफ मिनिस्टर कहीं जाते हैं, तो मतलब ये रूटीन की बात है, इसमें कोई इतनी वो नहीं है बात। हम इसलिए पूछ रहे हैं क्योंकि वो स्ट्रीट मूवमेंट के हवाले से उनके दौरे हैं और स्ट्रीट मूवमेंट तो हुकूमत के खिलाफ हुआ करती है। देखिए जी, वो जो आईन पाकिस्तान में सबको सियासत करने का इख्तियार है, सबको मूवमेंट्स करने का इख्तियार, जो मूवमेंट करना चाहें सियासत करें, लेकिन सिर्फ आइन और कानून के दायरे में रह के करें। कोई भी चीज़ अगर गैर आइनी और गैर कानूनी ना हो, ये हमारी उनसे रिक्वेस्ट होगी। पीसफुली करें, किसी को तंग ना करें, जो गवर्नमेंट के साथ उनकी जो रूट्स तय हों, जो चीज़ें तय हों, उसको वो फुलफिल करें। गवर्नमेंट विल हेल्प देम। सो ये गैर आइनी और गैर कानूनी एक्टिविटी आपके नज़दीक क्या है फिर? देखिए जी, गैर आइनी ये हो सकती है कि खुदा न खासा वहाँ बैठ के आप पूरी स्टेट को गालियाँ दे रहे हो और उनको खिलाफ कोई आप गलत किस्म की ऐसी जो गैर आइनी लैंग्वेज इस्तेमाल करें। चलो, क्रिटिसिज्म आप जिसको करना है आप कर लें। गैर कानूनी ये हो सकती है खुदा न खासा आप जो है वो सड़कों पे जो है वो कोई ऐसी चीज़ें करें जो कानून के दायरे में नहीं होती हैं। तो जो आइन और कानून के दायरे में जो चीज़ें अलाउड हैं, जैसे जलसे होते हैं, प्रोटेस्ट होते हैं, आप वो जो चीज़ें आपने करनी है आप करें। लेकिन कोई मतलब खुदा खासा कोई आपके ही सफ़र में बैठ के कोई किसी को नुकसान पहुंचा रहा हो, खुदा न खासा कोई किसी गाड़ी को पत्थर मारा, तो इस तरह की चीज़ मैं कह रहा हूँ कि कोई गैर आइनी गैर कानूनी काम ना हो। बाकी मोस्ट देन वेलकम, कोई मसला नहीं। अच्छा, आज आपने ट्रांसपोर्टर्स जो वायलेशन करते हैं उनके खिलाफ तो सख्त सज़ाओं का ऐलान कर दिया, लेकिन सुहेल आफरीदी भी कह रहे थे कि चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह साहब के साथ मीटिंग में वो पख्तूनों के मसाइल पर बात करेंगे। कराची में रहने वाले पख्तूनों के क्या मसाइल हैं? देखिए, कराची में मौजूद पख्तून जो हैं बरादरी, वो ज़्यादातर पीपल्स पार्टी को वोट देती है। आप देखें, कराची में पीपल्स पार्टी का मेयर भी है और इस तरह यहाँ पे कुछ इलाकों के मसाइल हैं, लेकिन ये नहीं कि ये पख्तून का मसला है या सिंधी का मसला है या किसी और ज़बान बोलने वाला मसला है। ऐसे कोई मसला यहाँ पे नहीं है। लेकिन अगर उसके अलावा भी अगर उनके जहन में चीफ मिनिस्टर साहब के जहन में कोई इस तरह की चीज़ें डिस्कस करना चाहते हैं तो मोर देन वेलकम।
पंजाब की वज़ीर इत्तलात उज़मा बुखारी साहिबा ने एक नया तनाज़े पे बात कर दी। उन्होंने कहा कि सुहेल आफरीदी ने TTP को दहशतगर्द तंजीम नहीं कहा। सिंध के वज़ीर इत्तलात का क्या मौक़िफ़ है? देखिए, मैं तो कह रहा हूँ कि इनके लीडर इमरान खान ने आज तक टीटीपी को दहशतगर्द नहीं कहा। इनके लीडर इमरान खान ने तो टीटीपी के दफातर खुलवा रहे थे पाकिस्तान में, वो तो टीटीपी के लिए सॉफ्ट कॉर्नर रख रहे थे। उन्होंने तो इस तरह के जो बैंड आउटफिट के मदरसे थे उनको फंडिंग जो केपी की गवर्नमेंट ने की है पीटीआई के दौर में। तो हमारे नजरियाती इख्तलाफात तो बहुत बहुत हैं। मैंने कहा कि हमारे पॉलिटिकल डिफरेंसेस हैं, हमारे नजरियाती इख्तलाफात हैं। अगर उनको हम यहाँ पे वेलकम करें, इसका मकसद नहीं है कि कुछ हमारी कोई उनसे हम कोई नजरियात की उनके हामी हैं या उनकी किसी चीज़ को हम सपोर्ट करें। नॉट एट ऑल, हमारा नजरियाती इख्तलाफ है और वो रहेगा। कराची में दहशतगर्दी की 2 खौफनाक कोशिशें नाकाम बनाई गईं। वो बारूद से भरा ट्रक पकड़ा गया, फिर एक बलोच बच्ची को रिकवर किया गया। ये क्यों कराची को दहशतगर्दी का निशाना बनाना चाहते हैं और ये कौन है? देखिए जी, ये वही दहशतगर्द हैं जो कभी भारत और अफगानिस्तान के पेट्रोनाइजेशन पे ये चाहते हैं कि जी पाकिस्तान डीस्टेबलाइज हो। और आपको पता है पाकिस्तान को डीस्टेबलाइज करने की कोई भी नाकाम कोशिश होती है तो उसकी शुरुआत कराची से इसलिए होती है कि कराची पाकिस्तान का मुआशी हब है। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पुलिस और हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने बहुत ही हिम्मत के साथ वो दोनों कार्रवाइयाँ नाकाम की। पहले एक मासूम बच्ची जिसको BLA के दहशतगर्द जो है वो उसको खुदकश जैकेट दे के कोई नुकसान पहुंचाना चाह रहे थे, उसको टाइम से पहले किया गया गिरफ्तार। और फिर जो है नॉट गिरफ्तार किया, मतलब उसको पकड़ा गया और फिर जो है आपके 2 टन जो एक बारूदी मवाद था जो कि कोई बहुत बड़ी दहशतगर्दी का प्लान था, उसको नाकाम किया गया। तो वही दहशतगर्द जिनको कहीं नहीं किसी दूसरी सूबाई हुकूमतें उनको जो है सॉफ्ट कॉर्नर रखती हैं, उन पर कार्रवाई नहीं करती, लेकिन जब ये सिंध में बात आती है तो यहाँ पे हमारी हुकूमतें जो है उनको सख्ती से निपटती है। आप दूसरी सूबाई हुकूमत की बात कर रहे हैं कि वो एक्शन नहीं लेती, आप KP की तरफ इशारा कर रहे हैं। ये कितना बड़ा मसला है फिर? देखिए जी, आप ये छोड़ देंगे DGISPR क्या कह रही है, ये छोड़ देंगे शर्जील मेमन क्या कह रहा है, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर क्या कह रहा है, आप खुद बताएं। शौकत पराचा साहब, मैं आपसे पूछता हूँ, क्या इमरान खान के वो बयानात आपके पास नहीं जिसमें उन्होंने जो है तालिबान के दफातर खोलने की बात की है और उन्होंने तालिबान के लिए जो सॉफ्ट कॉर्नर रखा है कि इनसे बातचीत करो और इनसे गुफ्तगू करो? ये वही तालिबान जिन्होंने हमारे APS में सैकड़ों मासूम बच्चों को निशाना बनाया, जिन्होंने हमारी मसाजिद को, हमारी इमाम बारगाहों को, हमारी बाजारों को, हमारी अफवाज को, हमारे सियासतदानों को निशाना बनाया हो, उनके साथ आप बैठ के बातचीत करेंगे, उनके लिए आप सॉफ्ट कॉर्नर करेंगे? ये आपने APS की बात की। APS के बाद नेशनल प्लान ऑफ एक्शन बना था, उस पे अमल क्यों नहीं हो रहा? लगता तो ऐसे ही है कि चंद सूबे में मैं अगर कहूँ कि उनको खुली छुट्टी है, बाकी सूबे तो अपने नेशनल एक्शन प्लान पे अमल भी कर रहे हैं। 100% नहीं हुआ होगा, किसी सूबे में 50% हुआ होगा, किसी में 70-80% हुआ होगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जहाँ पे PTI की हुकूमत है वहाँ पे बिल्कुल अमल नहीं हुआ। PTI की हुकूमत का हाल ये कि शाम को मगरिब के बाद जो है वहाँ पे थानों में लोग नहीं, सफाई नहीं बैठते, लोग घरों से बाहर निकलते, एक क्या कहते हैं अनाउंस जो है वहाँ पे एक कर्फ्यू लग जाता है। तो ये हालात है, वहाँ की हुकूमत का काम है कि जो वहाँ के हालात को बेहतर करे, वहाँ के इशूज़ को रिजॉल्व करे। अच्छा, मुल्क की सतह पर मुज़ाकरात की बातें हैं, मुज़ाकरात हो क्यों नहीं पा रहे? देखिए जी, पॉजिटिवली मुज़ाकरात होने चाहिए, सब तमाम पार्टी से होने चाहिए और लोगों को बेहतरी के लिए होने चाहिए। अब वो जिनकी जिम्मेदारी है, ड्राइविंग सीट पे जो लोग बैठे हैं, उनकी फेडरल गवर्नमेंट उनकी जिम्मेदारी है कि जी सबको उस चीज़ पे लेकर आए और मसले को हल करें, आगे लेकर चलें। मुल्क को बहुत ज़्यादा चैलेंजेस दरपेश हैं, हमें कब तक हम इन आपसी लड़ाइयों में रहेंगे, आगे लेकर चलना पड़ेगा हमें चीज़ों को। अच्छा, मुफाहमत की बात हो तो पीपल्स पार्टी पे नज़र जाती है। पीपल्स पार्टी क्या कर रही है इन मुज़ाकरात को यकीनी बनाने के लिए? देखिए जी, PTI के या बाकी लोगों के ग्रीवेंस हमेशा गवर्नमेंट से होते हैं। तो गवर्नमेंट इस वक्त फेडरल गवर्नमेंट पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की है, पीपल्स पार्टी की नहीं है। और तो इसीलिए वो भी है और फिर अपोजिशन को भी काम है, जिनके ग्रीवेंसेस हैं वो अपने भी रवैये को बेहतर करें, अपनी सोच को बेहतर करें, ऐसा कोई काम ना करें जिससे जो है हालात और मुल्क को नुकसान हो। तो सबने मिल बैठ कर इस मसले का हल निकालना है। मसलन अपोजिशन क्या करे? हुकूमत अपने रवैये को ठीक करे ना। जो तर्ज सियासत इस वक्त PTI का है, जो सोशल मीडिया पे गालम गलोच और स्कैंडल्स और प्रोपेगेंडाज और पूरी दुनिया में बैठकर जो पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ जो साजिशें चल रही हैं, जिस तरह की लैंग्वेज, जिस तरह की ये बातचीत करते हैं, और अगर इनकी अब जहाँ पे हुकूमत है वहाँ पे अगर दहशतगर्द जो है खुलेआम घूम रहे हैं, तो ज़ाहिर साहब ने अपने उस रवैये, अपनी सोच को चेंज करके आगे लेकर चलना होगा। अच्छा, कल यहाँ इस्लामाबाद में नेशनल डायलॉग कमेटी का इजलास हुआ, फवाद चौधरी साहब वाली कमेटी। उन्होंने कहा कि मुल्क में आइन में दी हुई सियासी सरगर्मियों की इजाज़त दी जाए।
جی مجھے نہیں پتا کہ کون سی پابندی ہے سیاسی اس پہ. پی ٹی آئی جو ہے میں نے دیکھے ہوں گے کے پی میں جلسے ہو رہے ہیں, وہ ان کے اسمبلی میں وہ بیٹھے ہوئے ہیں, اسمبلی میں بیٹھ کے پالیٹکس کر رہے ہیں, وہاں پہ اپنی تقاریر کر رہے ہیں. یہاں پہ سندھ میں آ رہے ہیں, وہاں پہ وہ پروگرام کر رہے ہیں. ان کو جہاں جہاں وہ پروگرام کر رہے ہیں ان کو کون منع کر رہا ہے؟ بہت شکریہ شرجیل انعام میمن صاحب, صوبائی وزیر اطلاعات سندھ, آپ نے وقت نکالا. ناظرین بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب ہمارے روبرو ہوں گے, اور ان کے بعد بیرسٹر عقیل ملک صاحب ہمارے روبرو ہوں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں اور اس وقت ہمارے روبرو ہیں پی ٹی آئی کے مرکزی سیکرٹری جنرل جناب بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب. بہت شکریہ راج صاحب, آپ نے وقت دیا. میں بات شروع کروں گا کیونکہ آج آپ نے بہت ساری وضاحتیں دے دیں پریس کانفرنس میں, کچھ وضاحت ہم بھی مانگنا چاہتے ہیں. سندھ حکومت نے وزیر اعلیٰ کے پی سہیل آفریدی صاحب کو پروٹوکول دینے کی بات کی ہے, اعلان کیا ہے باقاعدہ. چیف منسٹر ان سے مراد علی شاہ صاحب ان سے ملاقات بھی کریں گے. بطور سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, کسی بھی سیاسی حریف کو پولیٹیکل سپیس دینا اچھی بات ہے. یہ بالکل اس ملک میں ہونا چاہیے. اس ملک میں جو گھٹن ہے, جو حبس ہے, اس میں ہمیں ایک دوسرے کے وجود کو تسلیم کرنا چاہیے. اور جو پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے, جو پاکستان کے عوام کی آواز ہے, اس آواز کو سلب کرنا, اس آواز کو نظر انداز کرنا بے وقوفی ہے. اگر کوئی بھی جماعت, یا ہم امید کریں گے اس کے بعد ادارے, یہ سپیس کریٹ کرتے ہیں, پاکستان کے عوام کے وجود کو تسلیم کرتے ہیں, ان کی آواز کو تسلیم کرتے ہیں, تو اس میں ملک کی بہتری ہے, اسی سے فلاح آئے گی. اچھا, جو آج اطلاعات آئیں کہ کراچی میں جلسے کی اجازت نہیں ملی, پھر مدار قائد پہ اجتماع کیا ہوگا, پیغام کیا ہوگا, کیسا اجتماع ہوگا؟ دیکھیے, جلسے کی اجازت نہ دینا ایک مایوس کن بات ہے. جس سپیس کی میں بات کر رہا ہوں اس میں جلسہ بالکل ایک بنیادی حق ہے پاکستان کے عوام کا, کسی بھی سیاسی جماعت کا. سیاسی جماعت بنانا ہمارے آئین میں ایک بنیادی حق ہے, اور کوئی سیاسی جماعت اپنا وجود برقرار رکھتی ہے انتخابات میں شمولیت سے, عوام کے پاس جا کر بات کرنے سے. تو جلسہ عوام سے مکالمہ ہے. تو ایک سیاسی جماعت کو اگر آپ عوام سے مکالمے سے روکتے ہیں تو آپ آئین پاکستان کی نفی کرتے ہیں, عوام کے بنیادی حقوق کی نفی کرتے ہیں, اس جماعت کے حقوق کی نفی کرتے ہیں. تو یہ مایوس کن بات ہے, اور جو اس وقت ملک میں حبس ہے, جو اس وقت آئین پر حملہ ہے, یہ بات اسی کی عکاس ہے. لہٰذا ہم تقاضا کرتے رہیں گے, ہم آئینی جو ایک سپیس ہے, جو ہمارے آئینی حقوق ہیں, ان کو ہم انشاءاللہ حاصل کر کے رہیں گے. یہ اسی حوالے سے عمران خان کی جد و جہد ہے, اور یہی ہماری اب اسٹریٹ موومنٹ کا مطمع نظر ہے. ویسے ایم کیو ایم اپنے آپ کو شہری سندھ یعنی کراچی, حیدرآباد اور دیگر جگہوں پہ نمائندہ کہتی ہے. ان کو یہ بھی گلا ہے کہ پی ٹی آئی کے 3.5 سالوں میں کراچی کو فنڈز نہیں دیے گئے. اب انہوں نے کراچی بچاؤ مہم کا اعلان کر رکھا ہے. تو اس کانٹیکس میں آپ اس دورے کو, سہیل آفریدی صاحب کے دورے کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, 8 فروری 2024 کو پورے ملک میں عوام کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا, عوام کے ووٹوں کو رد کیا گیا, اور کراچی میں یہ ایک انتہائی افسوسناک دن تھا جب عوام نے تو نکل کے ووٹ ڈالا. کراچی کی 21 میں سے 20 سیٹیں پی ٹی آئی نے جیتی. یہ پورا بیانیہ غلط ہے کہ سندھ کے شہروں کی نمائندہ جماعت ایم کیو ایم ہے. اس دن 3-4 ہزار ووٹوں والوں کو 80-90 ہزار ووٹ دکھا کر جتایا گیا. یہ مقدمے عدالتوں میں ہیں. تو یہ بات بالکل واضح ہے کہ سندھ کے عوام کی نمائندہ جماعت کون ہے اور کون نہیں ہے, اور سندھ کے عوام کا اعتبار کس پر ہے اور کس پر نہیں ہے. ہم جائیں گے سندھ, ہم سندھ کے عوام سے, کراچی کے لوگوں سے بات کریں گے, اور انشاءاللہ جو حقیقت ہے وہ سامنے آئے گی. پنجاب کی وزیر اطلاعات عظمیٰ بخاری صاحبہ نے ایک نیا تنازع سامنے رکھا کہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی صاحب نے ٹی ٹی پی کو دہشت گرد نہیں کہا. تھینک یو ویری مچ. آج آپ نے کہا کہ دہشت گردی پاکستان کے لیے ایک ناسور ہے, لیکن ٹی ٹی پی کو آپ کیسے دیکھتے ہیں بطور سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی؟ جی, کل بھی ایک پروگرام میں اور ہمیشہ ہم نے یہی کہا ہے کہ جو بھی
اسلحے کے زور سے، قتل و غارت کے زور سے اپنی بات کو منوانا چاہے گا، پاکستان کے آئین اور قانون کے خلاف کام کرے گا، وہ دہشت گرد ہے. اس میں کوئی کسی کو ابہام نہیں ہے. سہیل آفریدی صاحب نے اپنے لاہور کے دورے کے دوران جب صحافیوں سے ملاقات کی، یہ سوال ہوا، انہوں نے دو ٹوک جواب دیا. تو کوئی اس حوالے سے ابہام نہیں ہے. یعنی آپ ٹی ٹی پی کو دہشت گرد سمجھتے ہیں؟ جی ایسا ہی ہے. یہ بھی خوش آئندہ ہے کہ آپ نے آج اپنی پریس کانفرنس میں دہشت گردی کے خلاف 5 یا 10 سالہ پالیسی میں اپنی شمولیت کا اظہار کیا. آپ راضی ہوئے کہ ہمارے ساتھ پالیسی بنائی جائے. تو کیا اس سے میں سمجھوں کہ کم از کم دہشت گردی کے معاملے پر آپ حکومت کے ساتھ بیٹھ کر مذاکرات کے لیے تیار ہیں؟ جی بالکل. دیکھیں، دہشت گردی کوئی سیاسی معاملہ نہیں ہے. جو الیکشن کی لوٹ کی بات ہے، جو عدلیہ پر حملے کی بات ہے، وہ بالکل ایک مختلف معاملہ ہے. ہم سمجھتے ہیں وہ ایک افسوسناک صورتحال ہے اس ملک میں. لیکن دہشت گردی کے حوالے سے خیبر پختونخوا اسمبلی میں آپ جانتے ہیں کوئی 6 ہفتے قبل ایک قومی جرگہ ہوا. تمام جماعتیں وہاں موجود تھیں، پی ایم ایل این، پیپلز پارٹی، اے این پی، سب نے یک زبان ہو کر یہ کہا کہ گولہ بارود مسئلے کا حل نہیں ہے، ایک مربوط حل کی ضرورت ہے. اس وقت جو پالیسی اپنائی گئی ہے وہ غلط ہے. ہم اس پالیسی کے خلاف کھڑے ہیں. ہم کہتے ہیں لوگوں کو بے گھر کر کے، معصومین کو شہید کر کے آپ دہشت گردی کو ختم نہیں کر پائیں گے. مزید نفرت بڑھتی ہے. جس کو ملٹری آپریشن کہا جا رہا ہے وہ غلط ہے. آپ کو بیٹھنا ہوگا اور ایک جامع حل کی جانب جانا ہوگا. غربت کو دور کرنا ہوگا. جو قبائلی علاقے ضم ہوئے صوبے میں، ان کے حوالے سے جو پیسے دینے تھے وہ دینے ہوں گے. وہاں سڑکیں بنانی ہوں گی، روزگار کے وسائل پیدا کرنے ہوں گے. اور اس میں ظاہر ہے ہم ہرگز یہ نہیں کہتے کہ اگر کسی نے بندوق تانی ہے تو آپ اس کو پھول پیش کریں. ہم ہر حملے کا ہم مقابلہ کریں گے. لیکن اس وقت جو پالیسی ہے وہ عوام سے ہٹ کر ہے. عوام کی رائے، عوام کی سوچ اور جو زمینی حقائق ہیں جن کو صوبے کے عوام جانتے ہیں، قبائلی علاقوں کے عوام جانتے ہیں، ان کی رائے سے برعکس ہے. تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ مل کر بیٹھو تاکہ تسلسل ہو پالیسیوں میں، پھر آپ کو تبدیل نہ کرنا پڑے. جو عمائدین ہیں علاقے کے، ان کی بات سنو اور مل کر ایک ایسی پالیسی بناؤ جس پر عوام کو اعتبار ہو. جنگیں عوام اور ادارے، فوجیں مل کر لڑتے ہیں. صرف فوج کوئی جنگ نہیں لڑ سکتی، فوج اکیلی کوئی جنگ نہیں جیت سکتی. نیشنل پلان آف ایکشن 2014 میں بنا، اس میں آپ کی پارٹی پی ٹی آئی شامل تھی. پھر نیشنل پلان آف ایکشن 2 جب آیا 2021 میں، عزم استحکام والی بات کر رہا ہوں، وہ بھی پی ٹی آئی شامل تھی. تو نیشنل ایکشن پلان کے تحت ہی یہ کارروائیاں ہو رہی ہیں، آئی بی اوز ہو رہے ہیں. اس میں تو آپ کی پہلے سے شمولیت ہے نا؟ نہیں، یہ غلط ہے. ہماری کہیں اس بات کے حوالے سے شمولیت نہیں ہے کہ ڈرون حملے کرو اور بے دریغ لوگوں کو قتل کرو، لوگوں کو گھروں سے بے گھر کر. تو کہاں ہے اس میں ہماری رضامندی؟ ایک نیشنل ایکشن پلان ایک چیز ہے، اس میں جو معاملات ہونے تھے وہ افہام و تفہیم سے، سوچ سمجھ سے، انٹیلیجنس بیسڈ ہونے تھے. جو اس وقت ہو رہا ہے وہ اس سے ہٹ کر ہے. تو ہم یہی تو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ بیٹھو، نیشنل ایکشن پلان کو دیکھتے ہیں، آگے ہمیں کیا کرنا ہے دیکھتے ہیں. بے گھری اور بے دریغ شہادتیں کوئی پلان نہیں ہے. ویسے جب آپ اس بات پہ راضی ہیں کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں آپ بیٹھ سکتے ہیں اکٹھے، تو پھر اوورال جو سیاسی ماحول ہے، کیا میں سمجھوں کہ دہشت گردی سے آغاز ہو کر یہ چیز ہاربنجر بنے گی کہ دیگر معاملات پر بھی آپ بیٹھیں حکومت کے ساتھ؟ دیکھیں، دہشت گردی کے حوالے سے جو ہماری صوبائی حکومت ہے، ہمارے وزیر اعلیٰ ہیں، ان کو بیٹھنا ہوتا ہے. یہ ان کے عہدے کی ایک ذمہ داری ہے، وہ اس کو نبھاتے ہیں. وہاں ایک سیکیورٹی کمیٹی ہے، ایپیکس کمیٹی ہے، وزیر اعلیٰ اس میں جاتے ہیں. تو وہ ایک بالکل دوسرا معاملہ ہے. جہاں تک سیاسی گفت و شنید کا تعلق ہے وہ بالکل مختلف بات ہے. اس میں جب تک عمران خان صاحب کی شمولیت نہیں ہوگی، جب تک ایجنڈے پہ یہ نہیں ہوگا کہ 8 فروری 2024 کو جو عوام کے ووٹ کو لوٹا گیا اس کو واپس کرنا ہے، عدلیہ کو آزاد کرنا ہے، تو بے معنی ہوگی. ایسی ہوا میں جو بلبلے ہیں اڑانے سے کوئی چیز حل نہیں ہوتی. یہ صرف ایک بیانیہ بنانے کی بات ہے کہ ہم تو مذاکرات کے لیے تیار ہیں، دیکھو پی ٹی آئی بڑی سخت ہے، انتہا پسند ہے، یہ بیٹھ کے بات نہیں کرنا چاہتی. یہ بالکل اس میں کوئی سنجیدگی نہیں ہے، کوئی خلوص نہیں ہے. ہم بالکل بات کرنا چاہتے ہیں، لیکن اصولوں کی بنیاد پر ہم وہ بات کرنا چاہتے ہیں جو بامانی ہو، جس میں عمران خان کی شمولیت ہو. کل نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی کا ادھر اجلاس تھا، آپ کی پارٹی نے بائیکاٹ کیا. غیر اہم بے معنی یہ ایک عمل ہے، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس حوالے سے میں بیرسٹر سیف صاحب وہاں موجود تھے.
पार्टी की पॉलिसी के बरखिलाफ गए वो। लेकिन एक और कमेंट भी आया, वो चूंकि आप सेक्रेटरी जनरल हैं, मैं इसलिए ज़रूर पूछना चाह रहा हूँ। कहा गया कि मौजूदा पीटीआई की क़यादत तो ये तहरीक चला रही है कि खान साहब जेल में ही रहें। चलिए उनकी होगी बात, मैंने कहा ना कि आप गैर अहम लोगों का हर इक्का दुक्का जो कमेंट है वो नेशनल टीवी की जीनत नहीं बनना चाहिए। मैं उस हवाले से कोई जवाब नहीं दूंगा। गैर अहम लोग, गैर अहम फ़िक्रें। लेकिन इसमें कहा गया कि असीरान जो हैं उनको रिहा किया जाए, उनको लाया जाए, खान साहब से बातचीत की भी बात की गई। ये मैं इसमें क्या बड़ी बात है? असीरान की रिहाई के लिए हम लड़ रहे हैं ना। बिल्कुल तमाम लोग जो नाहक जेल में हैं, और उसमें तमाम हमारे लीडरान, हमारे वर्कर, वो सब नाहक जेलों में हैं, उनको रिहा होना चाहिए। इमरान खान साहब को, बुशरा बीबी को रिहा होना चाहिए। सुबह शाम यही बात हम कर रहे हैं ना। इसमें कौन सी कोई इंकशाफ की बात है, कौन सी कोई बहुत फरासत की बात है? इसलिए छोड़िए इन बातों को, उन चीज़ों को अहमियत ना दीजिए जिनकी कोई अहमियत नहीं है। बहुत शुक्रिया। बैरिस्टर सलमान अकरम राजा साहब, पीटीआई के मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल। नादरीन, हमारे रूबरू थे। यहाँ ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे वज़ीर ममलिकत बराए कानून और इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक साहब हमारे रूबरू होंगे, नून लीग का मौक़िफ़ लेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं। आगे बढ़ते हैं और इस वक्त हमारे रूबरू हैं वज़ीर ममलिकत बराए कानून और इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक साहब। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। ये फरमाइए कि सुहेल आफरीदी कल कराची जा रहे हैं। सिंध हुकूमत प्रोटोकॉल देने का ऐलान कर चुकी है। चूँकि ये दौरा स्ट्रीट मूवमेंट का उन्होंने खुद कहा हुआ है कि एक हिस्सा है, तो नून लीग की हुकूमत यहाँ पर कैसे देखती है इस दौरे को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया राजा साहब। ये बिल्कुल उनका एक दौरा ज़रूर है, और सिंध हुकूमत ने उनको बिल्कुल इत्तला तो यही है कि वेलकम किया है, और इसी तरह का प्रोटोकॉल और सिक्योरिटी की जो नेसेसरी प्रोटोकॉल्स होते हैं उसको फॉलो करते हुए हमने भी पंजाब में, क्योंकि एक सूबे का वज़ीर आला अगर दूसरे सूबे में जाता है तो ये नेसेसरी प्रोटोकॉल्स होते हैं, जो एक पुलिस की नफरी देना साथ, या उनकी प्रोटेक्शन के लिए, उनकी सेफ्टी के हवाले से, ये तमाम तर चीज़ें तो हमने बिल्कुल वो तो फराहम की। लेकिन उनकी अपनी पार्टी के चेयरमैन ने भी कहा, ये उनका ज़ाती दौरा था। अब लाहौर का अगर ज़ाती दौरा था पंजाब का, तो क्या सीएम साहब का जो दौरा केपी का सिंध का है, क्या वो ज़ाती हैसियत से है या वो कोई ऑफिशियल दौरा है? अभी इसकी क्लैरिफिकेशन जो है ये तो सिंध हुकूमत ही दे सकती हैं, या उनके स्पोक्स पर्सन ही दे सकते हैं। मैं इतना ज़रूर कहूँगा कि गो के उन्होंने एक स्ट्रीट मोबिलाइजेशन के हवाले से जो अपनी ड्राइव शुरू की हुई है, पहले वो लाहौर थे, फिर उसके बाद अभी बरास्ता जीटी रोड, गालबन उनकी तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के कुछ रुकन हैं वो गालबन लाहौर की तरफ जा रहे हैं, वो कराची जा रहे हैं। तो जाने दें, पूरा देखें ना, हम सब पाकिस्तानी हैं एट द एंड ऑफ द डे। तो हमें कोई रोकथाम नहीं होनी चाहिए। कोई एक सूबे से दूसरे सूबे में जाए या एक शहर से दूसरे शहर में जाए तो रोकथाम तो नहीं है किसी को। अच्छा, एमकेएम आपकी इत्तेहादी है, गवर्नर सिंध वफाक के नुमाइंदे हैं वहाँ पर। एमकेएम ने वहाँ कराची बचाओ मुहिम शुरू कर रखी है, तो कोई कंसर्न है आपका? नहीं, देखिए हमारा तो उससे कंसर्न नहीं है, क्योंकि वहाँ पे वो पॉलिटिकल उनकी अपनी एक जो है वो थिंकिंग है, और इत्तेहादी ज़रूर हैं। इत्तेहादी होने का मतलब ये नहीं कि हम उनके मैनिफेस्टो या उनकी जो थिंकिंग है उसके साथ अपने आप को अलाइन करें। तमाम मुख्तलिफ इत्तेहादी जमातें भी अगर देखें जो इस इत्तेहाद का हिस्सा हैं, वो वाज़ेह तौर पे प्राची साहब वो वही जमातें हैं जिनकी अपनी एक स्टैंडिंग है, अपना एक मैनिफेस्टो है, अपना एक वोट बैंक है। और इसी हवाले से मैं इतना आपको ज़रूर बता सकता हूँ, क्योंकि कराची के हवाले से और जो लोकल गवर्नमेंट के एक जो बड़ा एक स्टांस उनका रहा है, और 27वीं आईनी तरमीम के टाइम पे भी रहा, आपने भी उसको बड़ा डिटेल कवर किया। जी। तो वाज़ेह तौर पे आप खुद बखूबी समझते हैं कि वो बड़े टची हैं लोकल गवर्नमेंट के मामले में, और बिल्कुल हमने उनको ये यकीन दहानी भी कराई कि हम उनको सपोर्ट करेंगे। और अच्छी उन्होंने मुस्बत बात की कि लोकल गवर्नमेंट या लोकल गवर्नमेंट के जो स्ट्रक्चर्स हैं स्ट्रेंथन होना चाहिए, इनको मजबूत होना चाहिए। तो उस हवाले से अगर उन्होंने किसी मुहिम का आगाज़ किया तो ये उनकी अपनी सियासी जमात जो है वो उसका जवाबदेह है, वफाक से उसका कोई लेना देना नहीं है। अच्छी बात आपने की कि लोकल गवर्नमेंट को स्ट्रेंथन होना चाहिए।
جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی، خان صاحب وزیر اعظم تھے، تو ایم کے ایم کو گلا رہا کہ جی انہوں نے کراچی کے لیے 1000 ارب روپے کا وعدہ کیا، کچھ نہ ملا۔ اب وہی کراچی کی مقامی حکومت کے سربراہ میئر کراچی مرتضیٰ وہاب صاحب کل یاد دہانی کروا رہے تھے وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب کو کہ آپ نے جو وعدے کیے تھے کراچی کے لیے وہ پورے کریں، تو اس دفعہ بھی پھر کراچی کے ساتھ کیے گئے وعدے پورے نہیں ہو رہے۔ نہیں دیکھیں، ہر صوبے کو این ایف سی ایوارڈ کے تحت جو ہیں وہ پیسے ملتے ہیں اور وفاق سے ہی ملتے ہیں، اور پھر کسی کے ساتھ کوئی ایسا وعدے تو نہیں۔ ظاہری بات ہے کہ ہم اوور اینڈ ابو جو اگر تھوڑی بہت فزیکل سپیس ہوتی ہے اور جو ایریاز کہہ لیں اوور لک ہو جاتے ہیں، جس طرح بلوچستان کے وہ اس روڈ کی بات کی جائے جو وزیر اعظم صاحب نے وفاق سے وہ بنانے کا انہوں نے جو ہے تہیہ کیا اور سپورٹ بھی کیا، آج گئے بھی تھے نا وزیر اعظم صاحب؟ جی بالکل، بلوچستان بھی گئے تھے، لیکن وہ جو ایک بڑی لانگ سٹینڈنگ ڈیمانڈ تھی اس روڈ کی، غالباً 20-25 سال ہو چکے ہیں، اب مجھے میرے ذہن میں وہ نام نہیں آ رہا اس روڈ کا، لیکن وہ واضح طور پہ کراچی سے کوئٹہ آر سی ڈی روڈ کہا جاتا تھا۔ جی بالکل، عام فہم میں اس کو یہی روڈ کہا جاتا ہے، اور اس کی جو اثر نو تعمیر ہے اس کو کنیکٹیویٹی کو بہتر کرنے کے حوالے سے تو وفاق نے بالکل اس میں اپنا حصہ ڈالا، لیکن ہر صوبے کو این ایف سی کے تحت پیسے ملتے ہیں، اور پھر جو اپنے وہ پروجیکٹس ہیں یا دیگر چیزیں ہیں وہ پھر اسی کے اندر ہی ان کو کرنی ہوتی ہیں، پھر وہ بہتر سمجھتے ہیں کہ کس ڈپارٹمنٹ کو کدھر کتنے پیسے جانے چاہیے۔ تو میں بالکل یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی فزیکل سپیس ہوئی تو بالکل پورے پاکستان میں، نہ صرف کراچی میں لیکن پورے پاکستان میں جو ہیں مختلف پروجیکٹس، اور وفاق کرتا رہتا ہے، گائے بگائے وفاق کرتا ہے، اور وفاق کی ذمہ داری بھی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وفاق کو یہ بھی دیکھنا ہے کہ وہ کس طرح بیلنس آؤٹ یا بیلنسنگ ایکسرسائز کس طرح وہ کر کے ایک متوازن جو ہے اس کو وہ طریقے سے آگے لے کے چڑھے، آگے بڑھائے اور توازن قائم رکھے۔ اچھا، آج پی ٹی آئی کی قیادت نے ایک بھرپور پریس کانفرنس کی، انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کے معاملے پر وفاق ہمیں ساتھ بٹھائے، 5 سے 10 سال کی پالیسی بنائے۔ کیا وفاقی حکومت ان کی اس پیشکش کو، مطالبے کو، ڈیمانڈ کو ایکسیپٹ کر کے انگیج کرے گی مذاکرات میں؟ دیکھیں، لا اینڈ آرڈر سچویشن جو ہے یہ ایک صوبائی سبجیکٹ ہے، اور ہاں جہاں دہشت گردی کی بات ہو تو میرے خیال سے میٹنگز کئی جب کال ہوئیں تو ان میں کیا یہ آئے، کیا یہ میٹنگز انہوں نے اٹینڈ کی؟ گائے بگائے جب میٹنگز ہوتی رہیں تو اور سی ایم کے پی کے وہ بالکل انہوں نے پہلی میٹنگ تو جب وہ منتخب ہوئے اپنا ایک نمائندہ بھیج دیا جو کہ غیر منتخب نمائندہ تھا، اس کے بعد اگلی میٹنگ جو تھی اس کے این ایف سی کے حوالے سے وہ انہوں نے جوائن کی۔ اگر وہ تجویز دے رہے ہیں، اور یہ صوبے کی حکومت کا کام ہے کہ صوبے کی حکومت سے تجویز آنی چاہیے، ویسے تو میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ وہاں پہ جو حکومت نے تو امن پہ جرگہ قائم کروایا، صوبائی اسمبلی میں تمام سیاسی جماعتوں نے اس جرگے میں شرکت کی، انہوں نے ریکمنڈیشن آج بھی اسد کیسر صاحب لہرا رہے تھے۔ دیکھیں، آپ کی وہ بات بالکل درست ہے، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس ادھر دیکھیں نا، تھوڑی سی ایک سینسٹیوٹی یہ آتی ہے کہ ایک بڑا 2600 کلومیٹر کا آپ کا پورس بارڈر ہے، اور جو بارڈر کی اور جو ملک کی سوورینٹی اور سیکیورٹی اور نیشنل سیکیورٹی کے اگر ایمبٹ میں اگر آپ چیزیں دیکھیں تو یہ پھر وفاق کی ذمہ داری آتی ہے، اور وفاق کے نیچے جو ادارے ہیں وہ، یا وفاق کے ساتھ جو منسلک ادارے ہیں وہ اس میں پیش ہوتے ہیں، اور فارن پالیسی جو ہے وہ کوئی صوبائی سبجیکٹ تو نہیں ہے، وہ تو وفاقی سبجیکٹ ہے، اور اسی حوالے سے اگر ایسی کوئی بات ہے تو میں پھر بھی گزارش کروں گا کہ صوبے کی جو ان کی حکومت کے ہے یا جو اس کے نمائندے ہیں وہ بالکل وزیر اعظم کو خط لکھیں، سی ایم صاحب لکھیں وزیر اعظم کو خط، اور کہیں کہ آپ اس پہ ایک نیشنل پالیسی دیں، اور نیشنل پالیسی کے لیے پھر آپ کو کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کے حوالے سے اس کا اجلاس بلا کے تو پھر آپ کو آگے لے کے جانا پڑے گا تمام تر معاملہ۔ اور میں تو یہ میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے، پھر خالی ایک صوبے کے لیے نہیں، پھر چاروں صوبے جو ہیں ان کو بلا کے جو ان کے وزراء اعلیٰ وہ آئیں اور وہ بیٹھیں، اور پھر دہشت گردی کے اوپر اگر کوئی نیشنل پالیسی کے اوپر ڈیبیٹ کرنی ہے یا وے فارورڈ وہ کو سجیسٹ کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ابھی تو وہ کہتے ہیں آپریشن نہ کریں یا انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن بھی نہ کریں، لیکن پھر راستہ بھی نہیں بتاتے، پھر وہ وے آؤٹ بھی نہیں بتاتے، کوئی سجیشن بھی نہیں بتاتے۔ تو خالی یہ کہہ دینا ایک نیشنل پالیسی بنائے، تو نیشنل ایکشن پلان تو آلریڈی آپ کی ایک نیشنل پالیسی ہے، اس کے علاوہ آپ نے کیا جو ہے نیشنل پالیسی بنانی ہے،
نیشنل ایکشن پلان کے ان 14 نکات پہ اگر عمل ہو جائے تو اس دہشت گردی سے جان چھوٹ سکتی ہے. کیوں نہیں صوبے کی حکومت جو نیشنل ایکشن پلان 2.0 جو یا جو ریوائز نیشنل ایکشن پلان ہے اس پہ وہ کام کرتی ان ٹرو لیٹر ان اسپرٹ. تو نیشنل پالیسی تو آلریڈی ایگزسٹ کرتی ہے ان چیزوں کو ایڈریس کرنے کے حوالے سے. تو میں اسی پہ ہی ایمفسائز کروں گا, اسی پہ زور دوں گا کہ نیشنل ایکشن پلان 2.0 جو ہے اس کی امپلیمنٹیشن ان ٹرو لیٹر ان اسپرٹ ہونی چاہیے. اور اس کے ساتھ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ اس کے علاوہ کوئی سجیشن ہے تو پھر وزیر اعظم کو خط لکھیں, وزیر اعظم ایک میٹنگ کنوین کریں چاروں صوبوں کی باشمول گلگت بلتستان, باشمول آزاد کشمیر, تاکہ پھر ایک کوہیژن جو ہے وہ سامنے آ سکے, ایک کوہیسو اپروچ اس تمام تر چیز کے حوالے سے وہ سامنے. چلیں اچھا ہے, آپ نے ایک کاؤنٹر تجویز دے دی اور آپ فرما رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ جو ہیں خیبر پختونخوا وہ خط لکھیں وزیر اعظم کو کہ اس پالیسی کی فریمنگ کے لیے وہ تمام وزراء اعلیٰ کو بلائیں اور پالیسی پر بات چیت کا آغاز ہو. بہت شکریہ بیرسٹر عقیل ملک صاحب, آپ نے وقت دیا. ناظرین, اسی طرح ہم بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب اور سرجیل انعام میمن صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.